मामी जी, सच तो ये है कि आपके चाँद से चेहरे पर ये आंसू किसी ग्रहण के जैसे लगते हैं। आप बस हंसती रहा कीजिए। जब आप हंसती हैं तो लगता है जैसे बागों में बहार आ गई हो। प्लीज़ आप इन आंखों में कभी आंसू मत लाया करो, मेरे लिए आप हंसती रहा करो। मायरा, शर्म कर दे, ऐसी बातें तो सिर्फ महविश को सुनाया कर। मैं तेरी मामी हूँ, गर्लफ्रेंड नहीं। शेरू, अरे मामी, इसमें गर्लफ्रेंड वाली बात कहाँ से आ गई? मैंने तो बस वही कहा जो सच है। अगर आपको अपनी तारीफ अच्छी नहीं लगती तो दोबारा से नहीं करता। मायरा, अपनी तारीफ भला किससे अच्छी नहीं लगती? ऐसे तो तेरे मामा ने भी कभी मेरी तारीफ नहीं की। वाकई में शेरू, तुम बहुत अच्छे हो। आज से मैं अपनी हर बात तुमसे डिस्कस करूँगी। तुम आज से मेरे बेस्ट फ्रेंड हो। फिर दोनों हाथ मिलाते हैं। थोड़ी देर इधर उधर की बातें करने के बाद शेरू राजू से मिलने का कहकर घर से निकल जाता है। शेरू के जाने के बाद मायरा सोचने लगती है कि शेरू कितना अच्छा है और कितना हैंडसम भी है। महविश अगर शेरू से इतनी इम्प्रेस है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं। शेरू की ऐसी नेचर और अखलाक की वजह से कोई भी लड़की कैसे खुद को रोक सकती है शेरू को चाहने से। शेरू के बारे में सोचते हुए मन ही मन मायरा भी जैसे शेरू को अब चाहने लगी थी। उधर शेरू घर से निकलकर राजू के पास जाता है और राजू को लेकर नहर के किनारे चला जाता है। राजू, यार कुछ बताएगा भी कि बात क्या है? शेरू, कैसे बताऊं यार, बताने में भी शर्म आ रही है। राजू, ऐसी कौन सी बात है जो तुझे मुझसे शर्म आ रही है? शेरू, बात ही कुछ ऐसी है। राजू, दोस्तों से शर्माना अच्छी बात नहीं। चल सीधा बात बता, क्या मसला है? शेरू, तुझे मीना का पता है? राजू, कौन मीना? शेरू, वही यार जो अपने खेतों के पास बने घर में रहती है, जिसका शोहर हमारे ही खेतों में मजदूरी करता है। राजू, वो सांवली सी जिसका बस्ता बाहर को निकला रहता है। तेरा क्या मसला है उसके साथ? शेरू, मेरा क्या मसला होगा उससे? मुझे लगता है वो चालू किस्म की औरत है और छोटे मामा को अपने चक्कर में फंसा कर लूट रही है। राजू, ओ तेरी तो, ये तू क्या कह रहा है? तुझे कैसे मालूम? क्या तूने कुछ देखा है? शेरू, आज जब हम नहर के किनारे गए थे तब मैंने उसे मामा के साथ जंगल में जाते देखा। और फिर शेरू सारी बात राजू को बता देता है जो उसने देखा। राजू का मुंह खुले का खुला रह जाता है। राजू, कमीनी अपनी काली खिड़की के रास्ते पैसा जमा कर रही है, उसका तो कुछ करना पड़ेगा। शेरू, और वो मामा को बोल रही थी कि वो मामा के बच्चे की माँ बनने वाली है। राजू हैरानी से, उसकी माँ की? कमीनी, ये तो ऐसे तुम्हारे खेतों को अपने नाम करवा लेगी। शेरू, यही तो मैं भी सोच रहा हूँ। मामा तो उसके भरोसे में ही सब कुछ देता जाएगा और बेचारी छोटी मामी की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी और मैं जीते जी ये सब नहीं होने दूंगा। राजू, तो बस बोल क्या करना है, फिर देखते हैं इस कमीनी को कौन बचाता है। शेरू, सबसे पहले तो एक काम कर, आज से तो मीना पर नज़र रख, उसकी सारी तफसील पता कर और हो सके तो किसी और से भी मदद ले लेना, मगर मामा के बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए। राजू, तो फिक्र न कर, तेरे घर की इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है, मैं सब पता करता हूँ। शेरू, मुझे सिर्फ तुम पर ही भरोसा है मेरे यार, बड़े मामा से भी कुछ नहीं कह सकता, नहीं तो घर में लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। राजू, मैं सब जानता हूँ, तो फिक्र न कर, मैं उसकी पूरी तफसील निकाल कर तुझे बताऊंगा, तू बस परेशान ना हो। शेरू और राजू थोड़ा इधर उधर की बातें करके घर लौट जाते हैं। उधर घर में मायरा भी नायला से बात करती है कि वो एक बार डॉक्टर से अपना इलाज करवाना चाहती है ताकि वो भी माँ बन सके। नायला मायरा को हामी भर देती है और मायरा नायला को उसके साथ कल शहर चलने को राज़ी कर लेती है। ऐसे ही दिन गुजर जाता है और रात खाना खाने के बाद सब अपने कमरों में सो जाते हैं। अगले दिन सुबह अपनी रूटीन के मुताबिक शेरू अखाड़े से लौटकर खाना खाकर स्कूल चला जाता है और पीछे से नायला मायरा के साथ शहर चली जाती है। स्कूल में महविश लंच ब्रेक में शेरू से मिलती है। दोनों अलग अलग क्लास में थे, इसलिए लंच ब्रेक में ही मिल सकते थे। महविश, सुनो, आप क्या आज मुझे नहर के किनारे मिलेंगे दोपहर को? शेरू, कोई काम था क्या, यही बता दो। महविश, वो मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। शेरू, बात तो तुम अब भी बता सकती हो, कहो क्या बात है। महविश,
آپ سمجھے نا، وہ بات یہاں نہیں بتا سکتی۔ شیرو: ایسی کون سی بات ہے جو یہاں نہیں بتا سکتی؟ مہوش: دراصل میں آپ سے اکیلے میں ملنا چاہتی ہوں۔ شیرو: تو یہ بات ہے، مطلب پھر سے مجھے گلے لگانا چاہتی ہو؟ مہوش شرما جاتی ہے۔ شیرو: میں نہیں آؤں گا ملنے۔ مہوش چونک کر: کیوں نہیں آؤ گے؟ شیرو: کیونکہ تم تو وہاں بھی ایسے ہی شرماتی رہو گی، تو پھر بات کیا کرو گی؟ مہوش شرما کر: آپ مجھے تنگ کر رہے ہیں نا؟ شیرو: اچھا ٹھیک ہے، آ جاؤں گا، مگر میری ایک شرط ہے۔ مہوش: وہ کیا؟ شیرو: مجھے ایک پپی دینی ہوگی، تبھی میں آؤں گا۔ مہوش شرما کر: بھلا ایسی بات کرتا ہے کوئی؟ شیرو: منظور ہے تو بولو، ورنہ میں نہیں آؤں گا۔ مہوش اٹھتے ہوئے: ٹائم سے آ جانا۔ یہ کہہ کر مہوش بھاگ جاتی ہے اور شیرو اس کی معصوم اداؤں کو سوچ کر مسکرانے لگتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی لنچ ٹائم ختم ہو جاتا ہے۔ چھٹی کے بعد شیرو گھر آتا ہے تو اسے بڑی مامی اور چھوٹی مامی دونوں ہی گھر نظر نہیں آتی، تو ان کا پوچھنے کے لیے شیرو دیبا مامی کے کمرے میں چلا جاتا ہے۔ دروازہ کھلا تھا، اس لیے سیدھا اندر گھس جاتا ہے۔ اندر گھستے ہی شیرو کا منہ کھلے کا کھلا رہ جاتا ہے۔ سامنے دیبا مامی اپنے کپڑے بدل رہی تھی، دروازے کی طرف اس نے پشت کی ہوئی تھی۔ شیرو ابھی اسے دیکھ ہی رہا تھا کہ دیبا ایک ایک کر کے سب کھول کر دیتی۔ شیرو کے نچلے حصے میں جیسے فائر کرنے کے لیے میزائل بالکل تیار پوزیشن میں تھا۔ سامنے کا نظارہ دیکھ کر شیرو کی حالت تو ایسے تھی جیسے سانپ سونگھ گیا ہو، منہ کھلا تھا اور آنکھیں باہر۔ سامنے دیبا نیچے جھک کر سارے کپڑے اٹھاتی ہے، جس سے اس کا بستہ اور بھی ابھر آتا ہے۔ شیرو سے اب اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا مشکل ہو جاتا ہے۔ اپنی ہمت کو اکٹھا کر کے وہ جلدی سے کمرے سے نکل جاتا ہے، مگر دیبا کو احساس ہو جاتا ہے کہ ابھی کوئی جیسے کمرے سے بھاگ کر گیا ہو۔ وہ جھٹ سے باہر نکل کر دیکھتی ہے تو شیرو سے گھر سے باہر جاتا دکھ جاتا ہے۔ دیبا من میں منحوس: حرامی کہیں کا، مجھے کپڑے بدلتے دیکھ رہا تھا۔ آج تجھے بتاتی ہوں، تیری کھال نہ اتروا دی تو میرا نام دیبا نہیں۔ ادھر شیرو گھر سے بھاگ کر سیدھا نہر کے کنارے پہنچ جاتا ہے۔ اس کا دل جیسے ریل گاڑی سے بھی تیز بھاگ رہا تھا۔ چہرہ پسینے سے بھیگ گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی دیبا مامی کی مخملی رانیں نظر آ رہی تھیں۔ اگر تھوڑی دیر اور ٹھہر جاتا تو کیا پتا مامی آخری کپڑا بھی نکال دیتی، پھر تو آج ہارٹ ہی فیل ہو جانا تھا اس کا۔ کتنا زبردست بستہ ہے مامی کا۔ مامی جتنا مجھ سے غصہ رہتی ہے، اسے کہیں زیادہ قدرت نے انہیں خوبصورت بنایا ہے۔ پتہ نہیں کب تک شیرو اپنے خیالوں میں ہی کھویا تھا کہ اچانک اسے کسی نے ہلایا اور وہ جیسے دنیا میں لوٹ آیا۔ مہوش: کیا ہوا آپ کو؟ کب سے آواز دے رہی ہوں، آپ جواب ہی نہیں دے رہے۔ شیرو: کچھ بھی تو نہیں۔ مہوش: جھوٹ مت بولو، میں کب سے آواز دے رہی تھی، آپ سن ہی نہیں رہے تھے۔ شیرو: ارے کچھ نہیں، میں تو بس تمہارے ہی بارے میں سوچ رہا تھا۔ مہوش شرما کر: میرے بارے میں؟ شیرو: ہاں سچ۔ مہوش: میرے بارے میں کیا سوچ رہے تھے؟ شیرو: یہی کہ آج تم مجھے ہونٹوں پر پپی دو گی تو کتنا مزہ آئے گا۔ مہوش: ہائے بے شرم، جائیں، میں نہیں بات کرتی آپ سے، میں جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر مہوش مڑنے لگتی ہے تو شیرو اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ لیتا ہے اور اپنے سینے سے لگا لیتا ہے۔ شیرو: بس اتنا ہی پیار ہے مجھ سے، ایک پاری تک نہیں دے سکتے مجھے؟ ٹھیک ہے تو جاؤ، میں بھی جلتا ہوں۔ یہ کہہ کر شیرو مہوش کو چھوڑ کر آگے بڑھنے لگتا ہے تو مہوش شیرو کے پاؤں میں گر جاتی ہے اور کہتی ہے: میں تو مذاق کر رہی تھی، یہ دل، یہ جسم سب آپ کا ہی تو ہے، میں آپ کو بھلا کیسے منع کر سکتی ہوں؟